अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद सिद्दीकी। एक मरतबा फिर सियासत में बहुत बड़ी हलचल हो गई है। हाल ही में सेनेट के इलेक्शन हुए हैं, जिसके बाद खैबर पख्तूनख्वा इस वक्त जो है वो सियासत का महवर बना हुआ है कि वहाँ पर चेंज कैसे लाया जाए। मेजॉरिटी जो है वो लूज़ की है वहाँ पर पीटीआई ने, मगर उसके ऊपर तो बाद में बात करेंगे। मगर अब क्या होने जा रहा है, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई हाल में जो बहुत बड़े पैमाने पर डिस्क्वालिफिकेशंस हुई हैं, उसके तनाज़र में जो ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के, उनके इलेक्शन का पीटीआई क्या बाइकआउट करेगी या नहीं करेगी, इस हवाले से अहम तरीन फैसला आज मुतवक्के है। अडियाला जेल में इमरान खान की अपनी लीगल टीम के हमरा एक मुलाकात होगी और फिर फैसला किया जाएगा कि क्या पीटीआई बाइकआउट करेगी या नहीं करेगी। बहुत बड़ी अपडेट्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और हाल ही में जो आइंदा कुछ रोज़ में इलेक्शन होने वाले हैं उस हवाले से, उसमें सबसे बड़ी बात, बड़ी जो ब्रेकिंग न्यूज़ एक दो रोज़ से तो वही है कि सलमान अकरम राजा ने इस्तीफ़ा क्यों दिया, क्यों नाला है, किससे नाला है, उस हवाले से बात करेंगे। और बड़ी वजह उन्होंने नहीं बताई अपनी ज़ुबान से, मगर उनका कहना था कि एक बहुत बड़ा वाक़या ऐसे पेश आया है जिसकी वजह से वो इस्तीफ़ा देने पर मजबूर हैं, और उनकी वजूहात उन्होंने नहीं बताई। मगर ये कुछ वजूहात सामने ज़राए के ज़रिए आई हैं कि अलीमा ख़ान के साथ उनके जो इख्तिलाफ़ात हैं, अलीमा ख़ान का रवैया जो है उसकी वजह से वो दिल बर्दाश्ता होकर मुस्ताफ़ी होने पर मजबूर हुए हैं। उन्होंने कुछ रोज़ पहले भी इस्तीफ़ा दिया था इमरान ख़ान को, मगर इमरान ख़ान जो कि पार्टी के बानी चेयरमैन हैं, उन्होंने इस्तीफ़ा सलमान अकरम राजा का कबूल करने से इनकार कर दिया था, मुस्तरद कर दिया था, और उन्हें काम जारी रखने का कह दिया गया था। मगर अब उनका कहना था कि इनफ इज़ इनफ, और उन्होंने अब काम जारी रखने से माजरत कर ली है। और उनका कहना है कि वो आज इमरान खान के साथ मुलाकात करेंगे, इम्कान है अडियाला जेल में, उसके बाद वो फैसला करेंगे, इमरान खान साहब भी फैसला करेंगे और दोबारा अपना वो जो इस्तीफ़ा उनके सामने पेश करेंगे। मगर अब वो काम जारी नहीं रख सकते, और उसकी बड़ी वजह अलीमा ख़ान हैं। इमरान खान की बहन अलीमा ख़ान के दो बेटे भी गिरफ्तार हो चुके हैं। उस हवाले से भी जमाइमा गोल्ड स्मिथ ने भी अफसोस का इजहार किया है और बड़ा ख़तरनाक किस्म का ट्वीट किया है। मगर सलमान अकरम राजा का इस वक्त जो इस्तीफ़ा है वो मौजूए बहस है, उसके ऊपर काफ़ी लेदे हो रही है पार्टी के अंदर। जो पार्टी की पीटीआई की जो कमेटी है, कोर कमेटी या जो पॉलिटिकल कमेटी है, उसमें काफ़ी गुफ्तगू हो रही है। और ज़रा का कहना है कि अलीमा ख़ान के ऊपर काफ़ी तनकीद हो रही है। एक मरतबा इसी तरह बुशरा बीबी जो ज़मानत पर रिहा होकर आई थी, उन्होंने सलमान अकरम राजा के ऊपर भी तनकीद की थी और उन्होंने मुखालफत की थी और सेक्रेटरी जनरल के ओहदे पर उनकी तैनाती के हवाले से। मगर इमरान खान का फैसला आखिरी था। इसके अलावा बुशरा बीबी के बाद अब फिर अलीमा ख़ान ने जब पोडियम संभाला, मीडिया के सामने आई, और उनके बाद ख़ुद मुश्किलात में है, मगर पूरी पार्टी को उन्होंने तितर बितर करके रख दिया है, मुश्किलात का शिकार कर दिया है। और अब काफ़ी अलीमा ख़ान के रवैये, उनके बयानात से उनके जो काफ़ी लोग हैं वो काफ़ी नालान नज़र आते हैं। शेर अफजल मरवत भी मुस्ताफ़ी हो चुके हैं, उनका वो फिर भी इस वक्त मौजूद बहस हैं, सियासत का महवर हैं, उसके ऊपर काफ़ी मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर गुफ्तगू हो रही है। मगर सलमान अकरम राजा जो हैं, उनका कहना है कि वो उनका जो करियर है, करोड़ों रुपए की उनकी जो प्रैक्टिस है सालाना, उससे बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। सेक्रेटरी जनरल का ओहदा लेकर अपोजिशन में आकर पीटीआई का साथ देकर उन्हें बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। ताहम अब वो ये जारी नहीं रख सकते, उनके ख़ानदान को बहुत नुकसानात जो है इसकी वजह से मसाइल उठाना पड़ रहे हैं, और उनकी प्रैक्टिस जो है वो बहुत मुतासर हो रही है। उनको हर साल करोड़ों रुपए का नुकसान हो रहा है। और सलमान अकरम राजा जो बैरिस्टर हैं, अपनी जो प्रैक्टिस के वजह से, अपनी जो वकालत की वजह से बहुत माने जाते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, और हर के जो फैसला जो होता है उनके हक में देखा गया है। और वो हर केस का जो फीस वसूल करते हैं वो करोड़ों में होती है, 5 से 10 करोड़ 15 करोड़ भी हो सकती है, और उन्हें बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ रहा है। तो ये बड़ी वजह है। और साथ जो उनके ऊपर इस वक्त प्रेशर्स हैं एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से और मुख्तलिफ हलकों की जानिब से उनके ख़ानदान के ऊपर, तो लिहाजा उन्होंने माज़रत कर ली है। और आज इम्कान यही है कि इमरान खान उनका इस्तीफ़ा मंजूर कर लेंगे। इसके बाद कौन होगा नया सेक्रेटरी जनरल? सेक्रेटरी जनरल के ओहदे के लिए
سردار لطیف کھوسا وہ بھی بہت بڑے مانے جانے وکیل ہیں، پیپلز پارٹی کے سابق رہنما ہیں، گورنر پنجاب رہے ہیں۔ سردار لطیف کھوسا بہت ووکل جو ہے لیڈر ہیں، اور امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ لیگل جو ٹیم ہے ان کی وہ عمران خان سے ملاقات کر کے سردار لطیف کھوسا کا نام پیش کرے گی اور پھر انہیں سامنے لایا جائے گا، اور بہت بڑے اپوزیشن رہنما ہیں، بہت بولنے والے رہنما ہیں، تو لہٰذا امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ سردار لطیف کھوسا جو نیکسٹ سیکرٹری جنرل ہوں گے پی ٹی آئی کے۔ اور اب اس کے علاوہ آج کی جو اہم جو میٹنگ ہے اڈیالہ جیل میں، اس میں یہ بھی فیصلہ کیا جائے گا کہ پی ٹی آئی بائی الیکشن میں حصہ لے یا نہیں۔ اور دوسری طرف اپڈیٹ بہت بڑی یہ ہے کہ حماد اظہر جو ہے سابق جو وفاقی وزیر ہیں، انہوں نے لاہور کے حلقہ 1-9 سے این اے کا جو ہے قومی اسمبلی کا، ان ضمنی الیکشن میں انہوں نے دستبرداری کا اعلان کیا ہے۔ وجوہات سامنے نہیں آ سکی جب ان کے میاں محمد اظہر ان کے والد جو فوت ہوئے تھے 1 ماہ پہلے، اس کے بعد کچھ حکومتی اراکین تھے، وزراء تھے، اور ان کے وہ سامنے آئے تھے منظر عام پر اپنے گھر میں، انہوں نے جنازہ بھی اٹینڈ کیا اور ابھی بھی وہ ادھر ہیں۔ تو کیا ڈیل ہوئی ہے یا نہیں، کیا کون سے پریشرز ہیں اس کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کے یا کسی اور کے کہ وہ دستبردار ہوئے ہیں، اس کی تفصیلات تو ابھی تک سامنے نہیں آئیں۔ تاہم یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ دستبردار ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے پاکستان مسلم لیگ نواز کو این اے 1-9 کی جو سیٹ ہے لاہور کی، وہ جیتنے میں اب کوئی رکاوٹ سامنے نہیں ہے۔ اب پی ٹی آئی کون سا کینڈیڈیٹ سامنے لاتی ہے، کیا پی ٹی آئی لڑتی بھی ہے یا نہیں، اس حوالے سے فیصلہ متوقع ہے۔ تاہم علیمہ خان کا یہ کہنا ہے کہ وہ چاہتی ہے کہ اس الیکشن ضمنی الیکشن این اے یا جو قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے ہیں ان کے بائیکاٹ کیا جائے، اور کیونکہ اس کا فائدہ نہیں ہے، اور اس قسم کے الیکشن میں شیم الیکشن میں حصہ لینا ایسا ہے کہ اس پروسیس کو لیجیٹیمائز کرنا ہے۔ تو لہٰذا اس قسم کی جو باتیں ہو رہی ہیں، اور بڑی بات دوسری یہ ہے کہ ایک دوسری بات سامنے آئی ہے، وہ یہ ہے کہ اب کیا عمران خان کے بچے پاکستان آئیں گے یا نہیں۔ اس قسم کی جو انسرٹن سچویشن ہے پی ٹی آئی کے اوپر، جو بدترین کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اب ذرائع کا کہنا ہے کہ عمران خان کے جو بچے ہیں انہوں نے پاکستان آنے سے اس وقت جو ہے اپنا پلان شیلف کر دیا ہے، پوسٹپون کر دیا ہے۔ ان کی اماں جمائمہ گولڈ سمتھ نے بھی انہیں پاکستان جانے سے یا آنے سے روک دیا ہے۔ اس حوالے سے کافی ہو رہی ہیں باتیں، اور دوسری طرف یہ باتیں بھی اب جاری ہیں کہ کیا پی ٹی آئی کا واحد صوبہ ہے خیبر پختونخوا، ان کی تیسری حکومت ہے، وہاں سے انہیں کیسے ہٹایا جائے۔ حال ہی میں جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کے بعد وہاں پر ان کی جو میجورٹی ہے وہ کافی کم ہوئی ہے۔ سینٹ کے الیکشن بھی حال ہی میں ہوئے ہیں، تو لہٰذا پی ٹی آئی کو اب راستہ دکھانے کے لیے کم دن رہ گئے ہیں، اور اس وقت بھی کافی وفاق میں بات چیت جاری ہے کہ قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے ضمنی الیکشن کے بعد پی ٹی آئی کی جو حکومت ہے خیبر پختونخوا میں، اس کے اوپر توجہ مرکوز ہوگی اور انہیں وہاں سے چلتا کیا جائے گا۔ اس کے لیے تمام تر پلاننگ جو ہے وہ آخری مراحل میں ہے، اور انہیں کیسے گنڈا پور کی حکومت کو فارغ کیا جائے اور پی ٹی آئی کی وہاں پر جو میجورٹی ہے کیسے ختم کی جائے، اس حوالے سے ایک ہوم ورک کیا جا رہا ہے، اور تمام تر سیاسی جماعتیں وہاں پر موجود ہیں۔ اور دوسری اپڈیٹ یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے جو محمود خان اچکزئی کو قومی اسمبلی میں پوزیشن لیڈر اور شبلی فراز کی جگہ وہاں پر اعظم سوادی کو سینٹ میں پوزیشن لیڈر نامزد کیا تھا، انہیں فی الحال روک دیا گیا ہے، اور حکم امتناعی کے اوپر شبلی فراز اور عمر ایوب قومی اسمبلی اور سینٹ میں اپوزیشن لیڈر رہیں گے۔ تاہم بیک اپ میں وہ رہیں گے، اگر وہ حکم امتناعی خارج ہوتا ہے تو وہ دوبارہ انہیں وہاں پر لایا جائے گا۔ تو اس قسم کی اپڈیٹ ہیں، اور پی ٹی آئی کو اب مکمل طور پر ان کا صفایا کیا جا رہا ہے، اور حماد اظہر کا جو وڈرال ہے این اے 1-9 سے، اس کا بہت بڑا ثبوت ہے۔ مگر تمام تر توجہ آج اڈیالہ جیل کے اوپر لگی ہوئی ہے، اور اڈیالہ جیل میں ان کی عمران خان کی جو لیگل ٹیم ہے ان سے ملاقات کرے گی، اور اس کے حوالے سے پھر اہم فیصلے آج نکلیں گے۔ اور دوسری جانب انسداد دہشت گردی عدالت کے جج کے حکم کے اوپر عمران خان کو ان کی پسندیدہ کتابیں آج صبح اڈیالہ جیل پہنچا دی گئی ہیں، اور انہیں ہدایت دی گئی ہے جیل حکام کو کہ عمران خان کے بیٹوں کے ساتھ عمران خان کی بات کروائی جائے۔ اجازت دیں، السلام۔